अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब की हाल चाल है? ठीक ठाक हो मुफ्ती साहब? मैं ना जिला गुजरांवाला तो बोलन डिया वां ते मैं ना अनपढ़ बंदा वां ते ना एक जेलमी दा मनन वाला है ते चलो मेरा यार दोस्त नवां नवां नूं सुनन लगा ते ओह ना एक हदीस सुना रहे हैं बाबे खादम हुसैन रिजवी साहब ਉਹਦਾ मजाक उड़ा रहा सी कि उन्हें सुनाया ही कि एक बंदे ने गुस्ताही की थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ते आपने कहा कि नजायज औलाद है, ठीक है, तां बदतमीज है ते उन्हें अपनी मां नूं पूछया कि दस मैं वो नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंज कहा कि मैं नजायज हाँ, तो ओदी वालदा ने क्या नजायज है? वो कहते हैं कि अपने कोलों टसला या अपने कोलों कहानी बना के सुनाते हैं, ਇਹਦਾ कोई रेफरेंस है कि वाकई हकीकत च कहानी है? ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ, ਮੈਂ ਸੁਣਨੀ ਆ ਪਰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦਾ ਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਸਾਡਾ ਮਜ਼ਾਕ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਹੈ ਵੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹਵਾਲਾ ਜਾਂ ਸਫਾ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਆ ਜੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ होगी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजाक उड़ाना ये जाहिलों का शेवा है, ये जहलम से मजाक चला है, गुजरांवाला तक पहुँचा है। अल्लाह तबारक व तआला आपको इन शरीरों के शर से महफूज फरमाए। सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान फरमाया है, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से एक शख्स दूसरे का कत्ल करता है और मूसा अलैहिस्सलाम के पास आते हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि आप अपने रब से पूछिए कि इसका कातिल कौन है। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरा रब कहता है कि तुम गाय ज़बह करो। वो कहते हैं आप हमसे मजाक कर रहे हैं? तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मजाक उड़ाना जाहिलों का काम है, मजाक उड़ाना जाहिलों का काम है। तो जहलम से जो एक जाहिल निकला है ये इस तरह का मजाक उड़ाता है। और चूँकि आप इतने पढ़े लिखे नहीं, जैसे आपने बताई, हदीस नहीं, ये कुरान है। कुरान पाक में ये वाक़या मौजूद है। सूरह कलम की पहली 16 आयत इसी पर हैं। अल्लाह तबारक व तआला के महबूब को एक शख्स ने मजनून कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके 9-10 ऐब ज़ाहिर फरमाए। कसमें खाने वाला है, ताने देने वाला है, नेकियां नहीं करने वाला। ये तो अपने बाप के नुत्फ़े से नहीं है, ये सूरह कलम में अल्लाह तबारक व तआला ने इसका ज़िक्र फरमाया है। ये कैसा शख्स है कि मजाक उड़ा रहा है? ये कहानी, ये कुरान है। फिर मुफस्सिरीन ने उस शख्स को ढूंढा कि उस शख्स का नाम क्या है। इस जितने इसके ऐब अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून वल क़लम वमा यस्तुरून। नून, कलम की कसम, उसकी जो फरिश्ते लिखते हैं। मा अंत बिनिअमत रब्बिक बिमजनून। ए रसूल मुकर्रम, आप अपने रब के फजल से मजनून नहीं, उसने मजनून कहा था, आप अलैहिस्सलाम की तौहीन की थी, ताना दिया था। व इन्ना लका लअज्रन गैर ममनून, और बेशक आपके लिए लामहदूद अजर है। व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और बेशक आप ज़रूर अज़ीम अखलाक पर फ़ायज़ हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के फिर अखलाक का ज़िक्र फरमाया। फसतुबसिरू व युबसिरून बिअय्यिकुमुल मफ़्तून। बस अनकरीब आप देख लेंगे और वो भी देख लेंगे कि तुम में से कौन मजनून था। मजनून कौन था? इन्न रब्बक व आलम बिमन दल्ला अन सबीली व आलम बिल मुहतदीन। बेशक आपका रब खूब जानने वाला है कि कौन इसकी राह से भटक चुका है, और वही हिदायत याफ्ता लोगों को खूब जानने वाला है। फला तुतिइल मुकज़्ज़िबीन, सो आप मुकज़्ज़िबीन की बात न माने। वद्दू लौ तुदहिनू फयुदहिनून, उन्होंने ये चाहा कि अगर आप दीन में नरमी करें तो वो भी नरम हो जाएं। वला तुति' कुल्ल हल्लाफिन महीन। अब यहाँ से अल्लाह तबारक व तआला उसके ऐब बयान करना है शुरू फरमा दिए। आप बहुत कसमें खाने वाले, बेहद जलील की बात न माने। अल्लाह ने उसको जलील कहा, जिसने आप अलैहिस्सलाम को मजनून कहा। हम्माज़िम मश्शाइम बिनमीम, जो बहुत ताने देने वाला और चलता फिरता चुगलखोर है। मन्नाइल लिल खैर मुअतदिन असीम, नेकी से बहुत रोकने वाला, हद से मुतजाविज़, सख्त गुनहगार है। उतुल्लिम बाद ज़ालिक ज़नीम, बहुत बदखो इन सब के बाद नुत्फ़े हराम से है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया नुत्फ़े हराम से। अन कान दा मालिम व बनीन, वो बहुत मालदार और बेटों वाला है। इदा तुतला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन, जब उसके सामने हमारी आयात तिलावत की जाती हैं तो कहता है ये तो पहले लोगों के झूठे किस्से हैं।
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اس کافر نے کہا تھا کہ قرآن کو کہ یہ جھوٹے قصے ہیں، اور یہ جہلم کے پجاری قرآن کو جھوٹے قصے اسی کافر کی محبت میں کہہ رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کافر کا عیب بیان فرمایا ہے کہ سچی بات کو یہ قصے کہتے ہیں، اب یہ قرآن پاک کی باتوں کو قصے کہہ رہے ہیں۔ کتنا بڑا ظلم ہے، مذاق اڑا رہے ہیں۔ اور پھر اس کی تفسیر جتنے مفسرین کی، امام راضی کہہ لیں، جتنے مفسر آپ دیکھ لیں، سب کا اجماع ہے کہ ولید بن مغیرہ وہ شخص تھا جس نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ طعنہ دیا تھا، اور اللہ نے اس کے عیب بیان فرمایا کہ تو اپنے باپ کا نہیں ہے، اور اس نے جا کے اپنی ماں سے پوچھا تو معلوم ہوا کہ اپنے باپ کا نہیں ہے۔ بھائی اسے کہ پڑھا کریں، مذاق اڑانا جاہلوں کا کام ہے۔ یہ تو وہی طریقہ اس نے روش اختیار کی ہے جو اس کافر نے روش اختیار کی کہ یہ قصے ہیں، یہ بھی کہہ رہا ہے قصے ہیں، اور یہ وہ شخص ہے جو مشرکوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، حدیث قدسی ہے، من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، بخاری 6502، جو میرے ولی سے عداوت رکھے گا اس سے میرا اعلان جنگ ہے۔ اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ میں بابی نہیں ہوں، میں باپوں کو نہیں ماننے والا، میں اولیاء کرام کو نہیں ماننے والا، تو اس نے تو بغض سے بھی آگے۔ اللہ فرماتے ہیں من عادى لي، جس نے بغض رکھا اس سے میرا اعلان جنگ ہے۔ یہ تو بول رہا ہے، منہ سے جھاگ اس کی نکل رہی ہوتی ہے کہ میں بابوں کو نہیں مانتا، مذاق اڑا رہا ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس سے اعلان دشمنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ دشمن ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میرے پیارے بندے کون ہیں؟ فرائض مکمل کرتے ہیں، پھر نوافل کی کثرت کرتے ہیں، میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں، میں ان کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتے ہیں، میں ان کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتے ہیں، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتے ہیں، میں ان کے پاؤں بن جاتا ہوں، جب وہ مانگتے میں انہیں ضرور عطا فرماتا ہوں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوبوں کے لیے فرما رہا ہے، اور یہ ان کی اللہ کے ولیوں کی دشمنی میں آ کے مشرکوں سے محبت کرتا ہے۔ ایک دروغ راٹھی مشرک ہے، کافر ہے، اس کو یہ کہتا ہے آئی لو یو۔ اللہ فرماتا ہے انما المشرکون نجس، مشرک نجس ہیں، یہ کہتا ہے آئی لو یو۔ اللہ فرماتا ہے ان سے عداوت رکھنی، ان سے دوستی نہیں رکھنی، یہ کہتا ہے آئی لو یو۔ اس مشرک کو کہتا ہے، اس پوری اس نے ویڈیو بنائی ہے دروغ راٹھی کے لیے، کہتے ہیں اللہ کی نعمت ہے۔ مشرک اللہ کی نعمت کیسے ہو گیا؟ قرآن کی تعلیمات کو یہ بندہ اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک رہا ہے، قرآن کا دشمن بن رہا ہے، قرآن کی تعلیم کا دشمن بن رہا ہے کہ اللہ فرماتا ہے میرے دوستوں سے محبت کرو، یہ ان سے نفرت کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے میرے دشمنوں سے دشمنی رکھو، ان سے عداوت رکھو، یہ ان دشمنوں سے محبت رکھو۔ مشرک کو قرآن سامنے رکھ کے مشرک کو کہہ رہا ہے کہ آئی لو یو۔ یہ اللہ کی نعمت، ایک مشرک اللہ کی نعمت کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ وہ شخص ہے جو مشرکوں سے محبت کرتا ہے، اور بخاری شریف میں حدیث ہے جو جس سے محبت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھے گا۔ جو اس سے محبت کرے گا، خود اندازہ لگائیں، یہ اس مشرک سے محبت کرتا ہے وہ اسی کے ساتھ اٹھے گا، آپ اس کے ساتھ اٹھیں گے، اپنی آخرت برباد کریں گے۔ تو اپنی آخرت کو سنواریے، ایسے لوگوں کے پیچھے مت جائیے جو تمہیں مشرکانہ تعلیم دیں۔ یہ کافروں کا طریقہ تھا کہ قرآن پاک کی ان باتوں کو وہ کس سے کہانیاں کہا کرتے تھے، اب یہ کافروں والی روش اس نے اختیار کی ہے۔ وہ قرآن میں یہ واقعہ ہے، اس قرآنی واقعے کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں، جو قرآنی واقعے کا مذاق اڑائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ایسے لوگوں کے پاس مت بیٹھا کرو، ایسوں کی باتیں مت سنا کرو، تمہیں گمراہ کر دیں گے، تمہارا ایمان برباد ہو جائے گا۔ تو اپنے ایمان کو برباد ہونے سے بچائیے۔ مرنے سے پہلے غور کیجئے کہ اللہ کے ولیوں سے محبت کرنے والے بننا ہے یا مشرکوں سے محبت کرنے والے بننا ہے۔ یہ آپ نے مرنے سے پہلے غور کرنی تاکہ آپ کو کلمہ نصیب ہو اور ایسے لوگوں سے آپ اپنے ایمان کو بچا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔